बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि सभी दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं मदसन बात कर रहा हूँ डेरा गादी खान से। अल्हम्दुलिल्लाह से तमाम भाइयों को हमारी तरफ से अल्हम्दुलिल्लाह से ईद मुबारक हो पहले तो अल्हम्दुलिल्लाह। और ईद के बाद क्या रेट्स निकले हैं मेरा भाई, मुकम्मल तफसील आपको देने जा रहे हैं। प्रेग्नेंट तैयार बकरियों की फर्स्ट वीडियो है मेरा भाई ईद के बाद की अल्हम्दुलिल्लाह। राजनपुरी गुलाबी वीआईपी जो टॉप क्लास क्वालिटी होती है मेरा भाई, जो मुकाबले वाली बकरियां होती हैं। 24 बकरियों का लाट है। कीमत आपने चेक करनी है मेरा भाई, चीज़ें आपने चेक करनी है। इंशाअल्लाह आपकी सोच से भी रेट आज कम होगा मेरा भाई, क्योंकि ईद के बाद अल्हम्दुलिल्लाह से काफ़ी रेट्स कम हो गए हैं मेरा भाई। बाकी चीज़ें आप चेक करें, रेट्स मैंने करना है। इंशाअल्लाह आपको रेट पसंद आएगा मेरे भाई, और चीज़ें भी आपको पसंद आएंगी। वीडियो थोड़ा लंबी होगी लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह से मुकम्मल इन्फॉर्मेशन आप दोस्तों को दूंगा मेरा भाई। आपको अल्हम्दुलिल्लाह से ना कभी मायूस किया है और ना ही करेंगे मेरा भाई। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल हसन गोट फार्म पर पहली बार आए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल हसन गोट फार्म को लाजमी सब्सक्राइब करें, ताकि इस तरह की नोटिफिकेशन आप दोस्तों तक पहुँचती रहे मेरा भाई। वाइट लाल गुलाबी मेरा भाई जो चीज़ें होती हैं, एक सिर्फ सींगों वाली है, वो भी बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह से कटे हुए सींग, यानी कि बिल्कुल छोटे अल्हम्दुलिल्लाह, और बिल्कुल तैयार शुदा मेरा भाई ग्रांटेड बकरियां दूंगा अल्हम्दुलिल्लाह से। आज जो लाट आई है मेरा भाई, खुश नसीब लोग फ़ायदा उठाएंगे इस ऑफ़र का मेरा भाई, क्योंकि ईद के बाद अल्हम्दुलिल्लाह आप सबको पता है मेरा भाई रेट्स बिल्कुल सस्ते हो जाते हैं प्रेग्नेंट बकरियों, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह से आजकल बकरा चलता है जो यानी कि कुर्बानी वाला होता है। अल्हम्दुलिल्लाह से हर बंदा बकरे लेता है या मुंदरे लेता है, छतरे लेता है मेरा भाई, इनकी डिमांड थोड़ा कम हो जाती है। अगर आप मेरा भाई अभी से ख़रीदते हैं, अगर दो बच्चे भी दें मेरा भाई, वैसे अल्हम्दुलिल्लाह से 3 से 4 बच्चे देने वाली ये बकरियां मेरा भाई। और ये नस्ल आप चेक करें, क्वालिटी आपने चेक करनी है मेरा भाई। दांतों की बताऊंगा, और इनकी जो गब्बन है मेरा भाई 4 महीने की, 4.25 महीने की, 4.5 महीने की, ज़्यादा से ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह से इन बकरियों का मेरा भाई, शायद काल मार देती है भाई यार, ज़्यादा से ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह से ये बकरियां मेरा भाई 20 से 22 दिन बाकी निकालने वाली है मेरा भाई। और अल्हम्दुलिल्लाह से इनकी खासियत क्या होती है मेरा भाई, कोई अक्सर दोस्त कहते हैं कि हमारे एरिया में सर्वाइव नहीं कर सकती, जो यानी कि सियालकोट या रावलपिंडी, आज़ाद कश्मीर जो भी जगह है, कि इनको हवा का फ़र्क होता है मेरा भाई। ये 100% उनकी बात गलत है कि अल्हम्दुलिल्लाह से हमारे यहाँ चल नहीं सकती। अल्हम्दुलिल्लाह से ये हर इलाके में यानी कि इन्वेस्ट कर सकती हैं, सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह से हिफाजत के साथ मेरा भाई। जो भी जानवर होगा उनकी देखभाल अगर करोगे मेरा भाई, तो लाखों रुपए की बचत कमाओगे। इनकी वैक्सीनेशन मैंने अपने हाथों से कराई है मेरा भाई, इनकी वैक्सीनेशन भी हो गई है, और अल्हम्दुलिल्लाह से कोई इनमें यानी नुकसान वाली बात नहीं है। अगर आपको कार्गो पे चाहिए या आप दोस्त खुद आना चाहते हैं मेरा भाई, मोस्ट वेलकम। आप अल्हम्दुलिल्लाह से एक बार हसन गोट फार्म का विजिट करें मेरा भाई। इंशाअल्लाह आपको जो भी जानवर चाहिए, जिस कैटेगरी का जानवर चाहिए, आपको इंशाअल्लाह हसन गोट फार्म पे मिलेगा मेरा भाई। 24 घंटे अल्हम्दुलिल्लाह से हर नस्ल के जानवर से अल्हम्दुलिल्लाह से रास्ता है मेरा भाई। मेरे पास जानवरों की तादाद होती है अल्हम्दुलिल्लाह से 350 से 400 जानवर अल्हम्दुलिल्लाह से हर टाइम यानी कि एट अ टाइम मौजूद होता है। आप अल्हम्दुलिल्लाह से आएँ, एक बार खिदमत का मौका दें मेरा भाई। मेरे नंबर अल्हम्दुलिल्लाह स्क्रीन के ऊपर मौजूद हैं, आप इन नंबरों पर अल्हम्दुलिल्लाह से कॉल या व्हाट्सअप करें मेरा भाई। आप कॉल करें अल्हम्दुलिल्लाह से आपको हर कॉल का रिस्पांस मिलेगा, आपको अल्हम्दुलिल्लाह से हर व्हाट्सअप का मैसेज का अल्हम्दुलिल्लाह से रिस्पांस मिलेगा मेरा भाई। बकरियाँ अल्हम्दुलिल्लाह से आपको दिखाता हूँ, इनमें कुछ खीरी भी बकरियाँ हैं मेरा भाई। दांत आप चेक कर लें मेरा भाई, अभी 2 दांत हो रही है। कोई भी कहे मेरा भाई कोई फ्रॉड वाली बात है या झूठ वाली बात है मेरा भाई, आप उनको अल्हम्दुलिल्लाह से मैं दुगना पैसे दूंगा, बकरियां फ्री दूंगा मेरा भाई। क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह से चीज़ आप एक नंबर बेचें, चाहे 5000 महंगी ले, लेकिन चीज़ एक नंबर ले मेरा भाई। अगर आप देसी बकरियां लेते हैं मेरा भाई, इनकी जगह 24 बकरियों की जगह आप अल्हम्दुलिल्लाह से 100 जानवर भी रखते हैं, एक 2 अल्हम्दुलिल्लाह से बच्चे देंगी, या अल्हम्दुलिल्लाह 3 बच्चे भी दें मेरा भाई। ज़्यादा से ज़्यादा काटू में इस्तेमाल होगा मेरा भाई वो जो जानवर होता है। ये रखने वाली चीज़ें हैं, अगर आप मेरा भाई अपने फार्म में रखना चाहते हैं या घर में रखना चाहते हैं, यकीन करें मेरा भाई लोग देखने आएंगे कि वाकई अल्हम्दुलिल्लाह से चीज़ें आपने ली हैं और चीज़ों की क्वालिटी आपने चेक करनी है मेरा भाई। अभी चलता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह से एक बकरी आप दोस्तों को चेक कराता हूँ मेरा भाई। बकरियों की नस्ल क्वालिटी आपने चेक करनी है मेरा भाई। आज जो रेट देने वाला मेरा भाई, रेट आपको बताता हूँ, क्योंकि अक्सर दोस्त जो वीडियो लंबी कर जाते हैं लेकिन रेट नहीं बताते मेरा भाई। रेट आज 15,000 रुपया फी बकरी कम दूंगा मेरा भाई। गब्बन तैयार बकरी मेरा भाई, और फार्मों से पता करें, मंडी से पता करें मेरा भाई। आजकल आपकी मंडियाँ जो लगती हैं उधर आप पता करें,
آپ کو ادھر آپ کی منڈیوں سے میرا بھائی 10,000 روپیہ حسن گوٹ فارم والا سستی بکری دے گا، لیکن الحمدللہ وہی صورت میں دوں گا اگر آپ لاٹ خریدتے ہیں، لاٹ میں آپ کا بھی فائدہ ہوگا اور ہمارا بھی فائدہ ہوتا ہے میرا بھائی، کیونکہ لاٹ جو بھائی دوست لیتا ہے میرا بھائی 24 بکریوں کی، تو آپ کو ریٹ بتانے جاتا ہوں میرا بھائی، کارگو بھی ہو جائے گی آل پاکستان میں۔ اور دوسری بات رہی میرا بھائی پریگننٹ کی، پریگننٹ لکھ کے دوں گا، اگر کوئی خالی بکری ہوگی یا کسی قسم کا عیب نقص ہوگا وہ جانور میرا ہوگا میرا بھائی، آپ الحمدللہ کسی ٹائم بھی جانور آپ کے پاس پہنچے آپ اسی ٹائم لے آئیں اگر پریگننٹ نہ ہو میرا بھائی، لیکن پریگننٹ کی بھی گارنٹی دوں گا الحمدللہ سے، جو چیز دکھائے جا رہے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے وہ چیز آپ کو ادھر سے ٹرانسپورٹ کی جائے گی میرا بھائی۔ باقی الحمدللہ سے ریٹ کی بات رہی میرا بھائی، ریٹ آپ دوستوں کو کنفرم کرتا ہوں میرا بھائی، یہ بکریاں آپ نے دیکھ لی ہیں میرا بھائی، باقی لائیو بھی آ کے آپ جانور دیکھ سکتے ہیں، ادھر موقع پر آئیں الحمدللہ سے، اگر آپ جس جگہ سے بھی ویڈیو دیکھ رہے ہیں میری الحمدللہ سے میری آپ دوستوں سے ایک ہی گزارش ہوتی ہے، آپ الحمدللہ سے کامنٹ لازمی کر دیا کریں کہ حسن بھائی آپ کی ویڈیو ہم یہاں سے دیکھ رہے ہیں میرا بھائی، کیونکہ ہمارا بھی حق بنتا ہے میرا بھائی، آپ کے لیے ویڈیوز وغیرہ بناتے رہتے ہیں میرا بھائی سارا دن الحمدللہ سے، ایک لائک تو بنتا ہے میرا بھائی۔ باقی الحمدللہ سے بابا عثمان صاحب 3-4 دن کے بعد وہ بھی ملاقات کرائیں گے کیونکہ ان کی الحمدللہ سے طبیعت ٹھیک نہیں ہوتی میرا بھائی۔ باقی الحمدللہ سے ان کا نمبر بھی آج نہیں لگے گا کیونکہ الحمدللہ سے نمبر اکثر بند رہ جاتا ہے تو لوگ الحمدللہ سے پریشان رہ جاتے ہیں میرا بھائی، میں دونوں نمبر آپ نے لگا رہا ہوں الحمدللہ سے، آپ ان نمبروں پر الحمدللہ سے رابطہ کر کے میرا بھائی آپ میرے جانور دیکھ سکتے ہیں اور الحمدللہ سے ادھر آ کے آپ چیک کر سکتے ہیں میرا بھائی۔ یہ میں آپ کو الحمدللہ سے وعدہ کر کے بتا رہا ہوں میرا بھائی، ریٹ آج 15,000 روپیہ فی بکری کم دینے جا رہے ہیں میرا بھائی، اس آفر کا الحمدللہ سے خوش نصیب لوگ فائدہ اٹھائیں گے۔ کوئی کہیں کہ اوریجنل راجن پوری نہیں ہے یا ان میں کسی قسم کا عیب نقص ہے تو میرا بھائی آپ بکریاں واپس لیں، آپ کو ڈبل پیسے دیں گے میرا بھائی، ایک کی جگہ 3 کے پیسے دوں گا، لیکن الحمدللہ سے چیز اچھی دیتے ہیں میرا بھائی، لیکن تھوڑا ریٹ مہنگا دیتے ہیں، میں اپنی طرف سے یعنی کہ مہنگا دے تو آپ کی طرف سے سستا ہوتا ہے، 15,000 روپیہ فی بکری سستی ہوتی ہے میرا بھائی۔ اگر آپ میرا بھائی پالتے ہیں 3 بچے دینے والی یہ لاٹ ہے میرا بھائی، 24 بکریاں 48 بچے، اگر میں 2 بچے لگا رہا ہوں، اگر 2 بچے دیں تو 48 بچہ ہوتا ہے، 48 بچے کے آپ کے الحمدللہ سے پیسے لے رہا ہوں میرا بھائی، جو ابھی آپ کو ریٹ بتانے جا رہا ہوں میرا بھائی، صرف 48 بچوں کے پیسے لوں گا میرا بھائی، یہ بکریاں آپ کو فری میں رہ جائیں گی میرا بھائی۔ ابھی الحمدللہ سے آپ جو ہے نا ریٹ کا طے کرتے ہیں میرا بھائی کہ کیا ریٹ ہے ان کا، الحمدللہ سے ان کا ویٹ وزن جو ہے میرا بھائی، کوئی الحمدللہ سے 70 کلو والی، کوئی 75 کلو والی، کوئی 80 کلو والی ان میں بکری الحمدللہ سے موجود ہے۔ یہ میرا بھائی الحمدللہ سے ابھی آپ کو ریٹ بتانے جا رہا ہوں میرا بھائی، جو فائنل اور فکس ریٹ ہوگا، 24 بکریاں اگر کوئی اکٹھے لے گا تو الحمدللہ سے پر پیس آپ کو 45,000 روپے کا دوں گا میرا بھائی، ریٹ میں بالکل کمی پیشی نہیں ہوگی، چیزوں میں نے کمی پیشی نہیں کی میرا بھائی، ریٹ میں آپ نے کمی پیشی نہیں کرنی کیونکہ آپ کے سامنے چیزیں ہیں میرا بھائی، جو پریگننٹ بکری کا ریٹ ہوتا ہے آپ کے یہاں الحمدللہ سے تقریباً 70 سے 75,000 روپیہ ہوگا، 45,000 روپے کے حساب سے فی بکری دوں گا، خالی میری ہوگی الحمدللہ سے، اوریجنل چیز کی گارنٹی ہوگی، ایک سینگوں والی، باقی 23 بکریاں الحمدللہ سے مونی ہے میرا بھائی، کسی قسم کا عیب نقص نہیں ہے، کوئی داغ نہیں ہے میرا بھائی۔ باقی الحمدللہ سے نیکسٹ ویڈیو بھی لگائیں گے میرا بھائی۔ آج الحمدللہ سے عید کی پہلی آفر ہے، عید گزرنے کے بعد الحمدللہ 15,000 روپیہ ریٹ فی بکری کم ہو گئے میرا بھائی، اگر آپ دوست خریدنا چاہتے ہیں تو میرا بھائی آپ حسن گوٹ فارم پہ رجوع کریں میرا بھائی، اگر آپ کو اس سے بھی زائد جانور چاہیے تو الحمدللہ سے آپ کو ہر ٹائم ملیں گے میرا بھائی۔ باقی نیکسٹ ویڈیو میں جلد ملاقات ہوگی میرا بھائی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اوکے، اللہ حافظ۔